बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज अपने उन सारे पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जो आज सड़कों पे निकले, जिन्होंने मुजाहरे किए, प्रोटेस्ट किया, एक इलेक्शन कमिश्नर के एक जानिबदार फैसले, एक साजिश का हिस्सा बन के, एक माफिया का हिस्सा बन के उसने जो फैसला किया आज, और जिसकी वजह से मेरी कौम सड़कों पर निकली, मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। पहले तो मैं अपनी कौम के सामने ये रखना चाहता हूँ, ये क्या फैसला है, यानी ये तोशा खाना क्या चीज है। तोशा खाना वो है कि जब मुल्क का प्राइम मिनिस्टर, उसके वजीर, उसके आर्मी चीफ, इनको जब प्रेजेंट्स मिलते हैं, जब वो इक्तदार में होते हैं, तो जब उनको तोहफे मिलते हैं, तो ये जो सारे तोहफे हैं ये जाते हैं तोशा खाना के अंदर। एक पूरा रिकॉर्ड उधर कायम किया जाता है। उस तोशा खाना से एक कानून के तहत आप फैसला कर सकते हैं कि मैं एक आधी कीमत, हमारे दौर में आधी कीमत हम देके हम वो खरीद सकते हैं वहां से। सारा रिकॉर्ड उसका है पड़ा हुआ तोशा खाना में। तो ये जो केस इसने किया है, ये जो केस के ऊपर फैसला दिया है, मैं आप सारी कौम के सामने अब ये कहना चाहता हूं कि जब भी, और इंशाल्लाह हम अब जा रहे हैं अदालत में, मैं आज सबके सामने कहना चाहता हूं कि ये अदालत के अंदर केस जाएगा और इसमें एक चीज गैर कानूनी नहीं निकलेगी, क्योंकि सारा रिकॉर्ड अवेलेबल है। और जिन्होंने कानून तोड़ा है, तोशा खाना का कानून किसने तोड़ा है? आसिफ जरदारी ने और नवाज शरीफ ने। कैसे तोड़ा है? उन्होंने 4 महंगी महंगी गाड़ियां इस तोशा खाना से निकाली है। कानून ये कहता है कि आप गाड़ियां नहीं निकाल सकते, मुझे भी मिली थी। तो उनके केस तो सुने नहीं, उनके 10 साल से केस पड़े हुए जो इन्होंने ये गाड़ियां गैर कानूनी तौर पे निकाली थी। और वो जो कि सारे मेरे वकील ने आज कौम के सामने बताया कि सारा रिकॉर्ड अवेलेबल है, उसके ऊपर इसने ये फैसला किया। तो पहले तो हम जाएंगे इंशाल्लाह अदालत में, लेकिन मैं इस इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर अपनी कौम के सामने इसका जरा असलियत रखना चाहता हूं। ये वो आदमी है जो पिछले 2.5 साल से हमारे खिलाफ फैसले दे रहा है। 8 या 9 दफा इसने हमारे खिलाफ फैसला दिया, हम अदालत में गए और अदालत ने इसके फैसले ओवरटर्न करके हमारे हक में फैसले दिए, क्योंकि इसके जो फैसले थे वो गैर जानिबदार नहीं थे। हम ईवीएम मशीन्स के ऊपर कोशिश करते रहे कि इस मुल्क में साफ और शफाफ इलेक्शन हो। 2 साल कोशिश करते रहे। इस इलेक्शन कमीशन ने पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ मिलकर वो नहीं होने दिया। हमने अदालत में गए कि जो सेनेट के अंदर पैसा चलता है, सेनेट के इलेक्शंस के अंदर, कि वो वोट वेरीफाइबल होनी चाहिए, यानी लोगों को पता होना चाहिए कि आपके एमपी किधर वोट डाल रहे हैं। हम सुप्रीम कोर्ट में गए, सुप्रीम कोर्ट में इजाजत दे दी कि वोट वेरीफाइबल होनी चाहिए, इसने रोक दी। उसके बाद यूसुफ रजा गिलानी का बेटा पैसे देते हुए पकड़ा गया वोट खरीदते हुए, इसने कोई एक्शन नहीं लिया। ये इसने जब हमारा ये अभी जो ऑडियो लीक्स हुई है, इसके अंदर क्या चीज आई है सामने? ऑडियो लीक्स में ये सामने आई कि नून लीग के साथ बैठ के ये फैसले कर रहा था कि कौन से हलके हमारे कमजोर हैं और किधर पीडीएम की वोट जो थी हमारे हलकों से दुगनी थी। इसने उनके साथ बैठ के फैसले किए। ये जो अभी हाल ही में इलेक्शन हुए हैं, इसी इलेक्शन कमीशन ने, इसने पहले भी जब पंजाब के बाय इलेक्शन हुए तब भी पूरी इलेक्शन कमीशन की मशीनरी ने उनकी मदद की, और उसके गवर्नमेंट भी पंजाब में उन्हीं की थी, गवर्नमेंट की मशीनरी ने भी पूरी मदद की। उसके बावजूद दोनों दफा ये इलेक्शन हार गए। और इलेक्शन इसलिए हारे कि पाकिस्तान की कौम इनको रिजेक्ट कर बैठी है, और अल्लाह का शुक्र अदा करता हमारे साथ खड़ी है। जब हमारी गवर्नमेंट गई तब से ये माफिया कोशिश कर रहा है कि तहरीक इंसाफ को खत्म करने की। पहले तो इन्होंने गवर्नमेंट गिराई, बैरूनी साजिश, फिर इन्होंने करोड़ रुपया खर्च किया, 20 या 25 करोड़ रुपए की वोटें खरीदी, लोगों को लोटा बनाया, हमारी गवर्नमेंट गिराई। उसके बाद जब हमने मुजाहरा किया, पुरअमन मुजाहरा, आइन और कानून में रहते हुए, हमें आइन इजाजत देता है पुरअमन एहतजाज करने की, हमने पुरअमन एहतजाज करना था। इन्होंने जिस तरह
ایک بیرونی جو آج بھی وہ سائفر اویلیبل ہے جس میں واضح ہے کہ ان کو باہر سے مل کے انہوں نے ایک گورنمنٹ گرائی تھی. سب کو پتا ہے سندھ ہاؤس میں 20 25 کروڑ روپیہ چلا اور گورنمنٹ انہوں نے گرائی. اس کے اوپر مظاہرہ ہم نے کیا 25 مئی کو. انہوں نے جس طرح کا ظلم و تشدد کیا ہمارے اوپر پاکستان کی تاریخ میں ایسے کبھی نہیں ہوا. عورتوں بچوں کے اوپر دیکھ رہے ہیں فیملیز, انہوں نے شیلنگ کی, گھروں میں گھس گئے رات میں, جو پنجاب پولیس کو انہوں نے استعمال کیا اور انہوں نے سمجھا کہ پارٹی کراش ہو جائے گی. پھر بھی نہیں ہوئی. پنجاب کے بائی الیکشن ہار گئے. پھر انہوں نے میرے اوپر کیسز کرنے شروع کر دیے. کبھی عدالت میں ایک کیس ہوتا, کوئی 24 FIR ہے میرے اوپر. دہشت گردی کا میرے پہ کیس کر دیا. کیا کیس تھا؟ ساری دنیا میں رپورٹ ہوا وہ کیس. کیس کیا ہے کہ عمران خان کہہ رہا ہے کہ ریمانڈ پہ بھیجنے کے لیے ایک جس کے اوپر تشدد ہوا ہے, کسٹوڈیل ٹارچر ہوئی ہے شہباز گل کو, کہ ہم قانونی کارروائی کریں گے, اس کے اوپر دہشت گردی کا کیس کر دیا. تو پوری کوشش کرتے رہے نہ کسی طرح اس کو, کیونکہ میچ میں تو آپ کھیل نہیں سکتے تھے, تو عمران خان کو میچ سے نکال دو باہر. یہ شروع سے ان کی کوشش تھی. پتہ ان کو چل گیا کہ عوام آ گئی ہے کھڑی ہو ہمارے ساتھ. بڑے میں جلسے ہوئے ہیں, کبھی اتنے بڑے جلسے ہوئے ہی نہیں پاکستان میں. اور پھر یہ جو ابھی جو الیکشن ہوا ہے اس کے اندر پوری پلاننگ کرتے, ایک کینڈیڈیٹ کھڑا کر کے پھر بھی ہار گئے. تو یہ مجھے پہلے ہی پتا تھا کہ انہوں نے اس کا رزلٹ کیا آنا ہے. میری ساری پارٹی کو پتا ہے, میں نے ان کو واٹس ایپ کیا, اپنے سارے لوگوں کو بتایا. مجھے کل رات میں نے سب کو بتا دیا کہ اس نے ڈسکوالیفائی کرنا ہے, کیونکہ یہ اس سازش کا حصہ ہے, یہ مافیا کا حصہ ہے. اور مافیا کیا کوشش کر رہی ہے, یہ ذرا ساری قوم سن لو. جو پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے, جو فیڈرل پارٹی ہے, باقی پارٹیز تو اب صوبائی پارٹیز رہ گئی ہیں, چھوٹی سکڑ کے ہو گئی ہیں فیملی پارٹیز. جو سارے ملک کے اندر ایک فیڈرل پارٹی ہے, اس کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ میں پھر سے اس ملک کی تکلیف دے جو ہمارا تاریخ کا حصہ تھا, جب ایسٹ پاکستان ہمارے سے علیحدہ ہوا, کیا ہوا تھا؟ جو پارٹی کو سب سے بڑا مینڈیٹ ملا اسی پارٹی کو ختم کرنے کی کوشش کی. ملک کا جو ہوا وہ تاریخ کا حصہ ہے. یہ پھر کوشش کر رہے ہیں کہ ایک پارٹی جو ساری فیڈریشن کو اکٹھا رکھ سکتی ہے, اسی پارٹی کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جناب عمران خان کو کسی طرح ڈسکوالیفائی کریں اور پھر الیکشن ہو. اور پھر مجھے اور نواز شریف کو ایک ہی طرح دکھایا جا رہا ہے کہ اچھا جی عمران خان بھی ڈسکوالیفائی ہو گیا تو نواز شریف بھی ہو گیا. نواز شریف اس ملک کا بڑا مجرم ہے. 30 سال سے چوری کر رہا ہے اس ملک کا پیسہ باہر. بڑے بڑے محلات ہیں اس کے اور اس کے بچوں کے باہر. ایک رسید نہیں دکھا سکتا کہ پیسہ کدھر سے آیا. میں نے کرکٹ کھیلتا تھا تو میں نے ایک فلیٹ خریدا. میں تو پبلک آفس ہولڈر بھی نہیں تھا. 34-35 سال پہلے میں نے فلیٹ خریدا جب کرکٹ کھیلتا تھا. اس کے باوجود میں نے 8 مہینے عدالت کے اندر ایک ایک رسید بتائی کہ مجھے کدھر سے انکم آئی, کدھر سے آمدنی آئی, اور باہر سے حلال کے پیسے کی جو میں نے جو خرچہ جو خریدا فلیٹ, اس کو جب بیچا بینک کے تھرو پاکستان میں پیسہ لے کے آیا, اپنے ملک میں پیسہ لے کے آیا. اس کی بھی منی ٹریل تھی. عدالت نے مجھے صادق اور امین کہا, اور مجھے مقابلہ اس آدمی سے کر رہے ہیں جو اربوں روپے کی پراپرٹیز لے کے بیٹھا ہوا ہے. کبھی کوئی جھوٹ بولتا ہے کہ جی مجھے قطری خات کے جی قطری نے پیسے دے دیے, کبھی وہ کہتا ہے یہ ہے وہ ذرائع وہ فیل ہو جاتا ہے. وہ بیٹی کہتی ہے میرے لندن تو چھوڑو پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے, اور پھر پراپرٹی نکلا. یعنی جو بتا ہی نہیں سکتے کہ اس ملک سے باہر اربوں روپے کی پراپرٹیز ہے, اور اس کو اور میرے ساتھ کر رہے ہیں کہ جی آپ دونوں ڈسکوالیفائی ہو گئے. اور جو سب سے شرمناک چیز کیا ہے کہ جس آدمی کی ساری پراپرٹی سب پاکستان سب ڈکلیئرڈ اپنے نام پہ, اس کو ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں, اور یعنی میچ سے باہر رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور کن کو اس ملک میں بچایا جا رہا ہے؟ اس ملک کے بڑے بڑے مجرم جن کے